गंदम की कीमत मुकर्रर, फैसलाबाद में आटा महंगा। चक्की मालिकान ने आटे की कीमत 10 रुपए बढ़ाकर 145 रुपए फी किलो कर दी। जंग में भी आटा चक्की का कारोबार ठप हो गया। महंगी गंदम सार्फिन की पहुंच से दूर। चक्की मालिकान का कहना है सार्फिन फ्लो मिल्स के सस्ते आटे को तरजीह देते हैं। हमें तवक्को थी कि गवर्नमेंट ने 3900 रुपए में गंदम खरीदी है और 3900 में से सब्सिडी देगी, लेकिन गवर्नमेंट ने 4700 रुपया रेट कर दिया है। इसके साथ लोडिंग अनलोडिंग और पसाई वगैरह डाल के 5800 रुपये में आटा बिकेगा अब 145 रुपए में। गंदम का रेट था तकरीबन 2000, अब जब से ये 4000 4500, आजकल गंदम मिल रही है 4700 रुपये। अब उसमें क्या तो गरीब गंदम खरीदेगा और कहाँ से पिसाई जाएगी? पहले पिसाई आ जाती थी 10 मन 5-15 मन, अब सुबह से शाम तक मुश्किल 5 से 6 मन पिसाई आती है। ओगरा ने गैस की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कीमतों में इजाफे का इत्तलाक 1 नवंबर से होगा। शहरियों ने गैस की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं पहले महंगी बिजली से परेशान थे, अब गैस भी जुल्म ढा रही है। बिजली की कीमतों में 44 पैसे फी यूनिट इजाफा नाकाबिले बर्दाश्त। फैसलाबाद के ताजिर और कारोबारी अफराद फट पड़े। कहते हैं हम रिलीफ के मुंतज़िर थे, मगर हुकूमत ने बिजली का एक और बम गिरा दिया। उधर महंगी बिजली और गैस से कपड़े की सनत ज़बूहाली का शिकार। फैक्ट्रियों में डबल शिफ्ट सिंगल पर आ गई। फैक्ट्री मजदूर परेशान। डॉलर दोबारा बेकाबू हो गया। 20 रोज में 10 रुपए से ज्यादा इजाफे ने इंडस्ट्री हिला दी। रुपए की कदर में कमी मार्केट्स पर असरअंदाज। कारोबारी अफराद खरीदो फरोख्त में मोहतात हो गए। सेंट्रल चेयरमैन पायमा कैसर शम्स गुच्छा कहते हैं साजगार माहौल नागुज़ीर। डॉलर की कीमत मुस्तहकम की जाए ताकि रेट में बेहतरी आए। कल से अब 5-4 रोज से जो डॉलर की दोबारा प्राइस बढ़ी है, वो डॉलर की प्राइस बढ़ने से दोबारा फिर अफरा तफरी बढ़ गई है। तो उससे एक तो हर चीज़ की प्राइस बढ़ गई है और फिर दोबारा मार्केटों में वही जो है सन्नाटा बढ़ गया है और मार्केट में जो कहा गया बिल्कुल ना होने के बराबर है इस वक्त। एफबीआर की सुस्ती सनतकारों के लिए दर्द सर बन गई। पर वक्त एनओसी ना जारी होने से कारोबारी तबका परेशान। बगैर सेल्स टैक्स खाम माल की खरीदारी में मुश्किलात। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री की रिफंड्स अदायगियों के मामला भी लटक गए। एफबीआर हेडक्वार्टर का फील्ड फॉर्मेशन को कमेटियां तश्कील देने का हुक्म। फैसलाबाद जहरीली फजा के नरगे में स्मॉग के बायस एयर क्वालिटी इंडेक्स 323 पॉइंट्स तक जा पहुंचा। खांसी, सांस की बीमारियां, आंखों में जलन और खारिश के अमराज बढ़ने लगे। गुलामी में नाकाम आती हैं शमशीरें ना तदबीरें। जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। जाम इक़बाल के हवाले से डिवीजन भर में खुसूसी तकरीबात। फैसलाबाद के डीपीएस मेन कैंपस में कलाम इकबाल मुकाबला। तलबा ने तकारीर में अफकार इकबाल को उजागर किया। उधर डीपीएस फैसलाबाद में जाम इकबाल रहमतुल्लाह अलैह पेंटिंग डे। मुख्तलिफ स्कूल और कॉलेज के तलबा ने मुकाबलों में हिस्सा लिया। यूनिवर्सिटी ऑफ जंग में तलबा के माबैन तकरीरी मुकाबले। असातिज़ा ने तलबा को फिक्र इकबाल और नजरिया इकबाल से रोशनास कराया। जाम इकबाल के सिलसिले में केक भी काटा गया। चिनियोट में डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी के ज़ेर एहतमाम इकबाल डे तकरीब। डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा ने कहा इकबाल की फिक्र को समझना और आगे पहुंचाना अहम है। गवर्नमेंट मदरसातुल बनात हाई स्कूल चिनियोट में भी जाम इकबाल तकरीब। लालिया के अल सिद्दीक ब्रोकफील्ड ग्रामर स्कूल एंड कॉलेज में भी तकरीब। तलबा ने टैबलोस, तकारीर और खाकों से अल्लामा मोहम्मद इकबाल के अफकार और शायरी के पैगाम पर रोशनी डाली। मुफक्किर पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल की विलादत पर मुस्लिम लीग नून की मरकजी सेक्रेटेरिएट पर तकरीब। केक काटा गया। जिले सदर अमजद जावेद बोले मुल्क की सलामती के लिए सबको मिलकर किरदार अदा करना होगा। जिले सदर अमजद जावेद, जनरल सेक्रेटरी मियां अनवारुल हक भी शरीक। सुन्नी तहरीक की भी यौम इकबाल की मुनासबत से केक कटिंग तकरीब। डिवीजन सदर प्रोफेसर मोहम्मद आसिफ रजा कादरी ने खुसूसी शिरकत की।
شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کا یوم پیدائش، فیصل آباد میں ڈی ٹائپ کے رہائشی بختیار علی کا مصور پاکستان سے خاص لگاؤ، دھاتوں کو ڈھال کر علامہ اقبال کے مجسمے تیار کر لیے۔ مفکر پاکستان کا یوم پیدائش، جنگ میں علامہ محمد اقبال کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے محکمہ ایجوکیشن نے دیوار اقبال بنا دی۔ علامہ اقبال کی مختلف تصاویر آویزاں، شاعری بھی دیوار اقبال میں شامل۔ فیصل آباد کی تحصیل صدر میں اب گاؤں چمکیں گے پروگرام جاری، صفائی پروگرام کے لیے 14 لاکھ روپے سے زائد کی ریکوری، اے سی صدر کہتے ہیں ریونیو افسران ریکوری تیز کریں۔ فیصل آباد والوں پر ڈینگی مچھر کا بڑا حملہ، 24 گھنٹوں میں 26 افراد ہسپتال پہنچا دیے، رواں سال متاثرین کی تعداد 546 تک پہنچ گئی۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال جنگ میں بھی ڈینگی کے 3 مشتبہ افراد زیر علاج۔ فیصل آباد میں مریضوں کے لیے اچھی خبر، نگران حکومت کی ہدایت پر نصرت فتح علی خان ہسپتال 110 بیڈ پر فعال کر دیا گیا۔ گائنی، امراض بچگان، میڈیسن، سرجری، ڈائلسس، ای ٹی ٹی اور آپریشن تھیٹر بھی فعال۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی جلد ہسپتال کا افتتاح کریں گے۔ ڈاکٹر اسپتال میں جدید سہولیات کی فراہمی، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر احمد شہزاد نے ای پی آئی سینٹر اور ایکس رے سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ سی ای او ڈاکٹرز اسپتال ڈاکٹر عبدالجبار خان نے سہولیات کی فراہمی بارے یقین دہانی کرائی۔ ڈاکٹر اسپتال کو ضلع بھر میں بچوں کو حفاظتی ٹیکوں کی فراہمی والے پہلے نجی اسپتال کا درجہ حاصل ہو گیا۔ ڈاکٹر عبدالجبار خان نے کہا، بچوں کے حفاظتی ٹیکوں کا کورس مکمل کروایا جائے گا۔ طوبہ کے ڈی ایچ کیو ہسپتال میں صحت سہولت کارڈ کاؤنٹر 24 گھنٹے کام کرے گا۔ ایم ایس ڈاکٹر کاشف باجوہ نے کہا، مریضوں کا مفت علاج معالجہ کیا جائے گا۔ وہیکلز مالکان کے لیے اچھی خبر، محکمہ ایکسائز فیصل آباد نے 8000 سمارٹ کارڈ جاری کر دیے۔ موٹر سائیکل، گاڑیوں اور کمرشل وہیکلز کے سمارٹ کارڈ جاری کیے گئے۔ سمارٹ کارڈ بذریعہ ڈاک مالکان کے گھروں تک پہنچیں گے۔ نگراں صوبائی وزیر صنعت و تجارت ایس ایم تنویر کی فیصل آباد آمد، صدر چیمبر آف اسمال ٹریڈرز میاں ظفر اقبال کی رہائش گاہ پر تاجروں کے ساتھ ملاقات۔ چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن چودھری شفیق انجم، صدر ہول سیل کلاتھ پورٹ شیخ فیصل، سینٹرل چیئرمین پائما قیصر شمس گچھا سمیت دیگر تاجروں کی شرکت۔ ادھر زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کی ثقافتی میوزیم ڈائریکٹوریٹ آف فارمز میں گندم کی بوائی اور کسانوں میں بیج تقسیم کرنے کی تقریب، وفاقی وزیر ڈاکٹر کوثر عبداللہ ملک، صوبائی وزیر ایس ایم تنویر، وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد اور زرعی ماہرین کی شرکت۔ فیصل آباد کی یو ای ٹی یونیورسٹی میں مختلف یونیورسٹیز کی آرٹ کلچر پائیداری پر نمائش، جی سی یونیورسٹی، جی سی ویمن، این ٹی یو پنجاب یونیورسٹی نے بھی نمائش میں حصہ لیا۔ سی سی ڈاکٹر محسن ملک نے نمائش کی صدارت کی۔ فیصل آباد میں جوجسٹو ایسوسی ایشن کا انتخابی اجلاس، 4 سال کے لیے نمائندوں کا متفقہ انتخاب کر دیا گیا۔ مجاہد بٹ چیئرمین، سید نعیم علی بخاری سینئر وائس چیئرمین، فیروز واہلا وائس چیئرمین، ڈاکٹر حارث اشرف صدر منتخب ہو گئے۔ فیاض فیروز نے پنجاب جوجسٹو ایسوسی ایشن کی نمائندگی کی۔